बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। मौलाना फजलुर रहमान साहब इंतहाई अहम और नाजुक वक्त में पाकिस्तान से जाके अफ़गानिस्तान में बैठे हैं। ये नाजुक और अहम वक्त इसलिए है कि यहाँ पर आम इंतखाबात की तैयारियां चल रही हैं। एक महीने से भी कम वक्त रह गया है और तकरीबन तमाम जमातें ये कोशिश कर रही हैं कि वो अपने उम्मीदवारों के लिए मुहिम चलाएं, कैंपेन चलाएं और जितना मुमकिन हो सके अवामी हिमायत हासिल करें। टिकटों की तकसीम मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जाने से पहले कर दी और उनकी जमात ने ऐलान भी कर दिया कि किस हल्के से उनका कौन सा उम्मीदवार होगा। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान साहब ने सियासत को साइड पे रखा, अपनी पार्टी की तमाम एंगेजमेंट साइड पे की और जाके काबुल में बैठ गए। उनके जाने की वजह क्या है और क्या उनके जाने का मकसद हमें पूरा होता हुआ नजर आएगा या नहीं। सबसे पहले बात तो यह है कि जो कुछ भी होता है अफगानिस्तान से मुतालिक हो, ईरान से मुतालिक हो, अमेरिका से मुतालिक हो, सऊदी अरब हो या चीन हो, हमारी इस्टेब्लिशमेंट, हमारी फौजी क़यादत, अस्करी क़यादत और हमारी पॉलिटिकल क़यादत ये तमाम मिलकर इस हवाले से फैसला करते हैं। और जब कोई भी हमें एक बंदा किसी तरफ जाता हुआ नजर आता है तो वो कभी भी इंडिविजुअली वो काम नहीं करता। मौलाना फजलुर रहमान साहब अगर वहां गए हैं तो इसका मतलब ये है कि पूरी की पूरी रियासत इस वक्त उनके साथ है। मौलाना फजलुर रहमान साहब बिल्कुल भी इनफरादी हैसियत से वहां नहीं गए हैं, बल्कि उन्हें पूरे के पूरे पाकिस्तान की सपोर्ट हासिल है। और पूरे पाकिस्तान में सिर्फ हमारे इदारे नहीं, ब्यूरोक्रेसी, इस्टेब्लिशमेंट, अदलिया या पार्लियामान नहीं, बल्कि अवाम भी शामिल है। और स्पेशली इसमें देखा जाए तो खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान की अवाम ज्यादा शामिल है। मौलाना फजलुर रहमान साहब का इस वक्त जो असर है वो सब जानते हैं कि आपको सिंध में, स्पेशली इंटीरियर सिंध में बहुत ज्यादा मिलेगा। और अगर देखा जाए तो हमें पंजाब के जो रूरल एरियाज हैं वहां पर भी उनका असर है। खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में तो उनका असर सबसे ज्यादा है। यहाँ के लोग मुसलसल दहशतगर्दी से मुतासर हो रहे हैं और जब भी बदअमनी होती है तो सबसे ज्यादा यहाँ के लोग मुतासर होते हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब, जो उनका असर खैबर पख्तूनख्वा में है, जो उनका असर पूरे पाकिस्तान में है और फिर मजहबी अकायद के एतबार से इंतहाई इन्फ्लुएंशियल उनको लोग समझते हैं, उनका यहाँ पे सामने आना इस वक्त पाकिस्तान के लिए एक बहुत ही मुस्बत पहलू है। मौलाना फजलुर रहमान साहब, इससे पहले हमने कभी भी उन्हें किसी भी किस्म की ऐसी पीस टॉक्स के लिए या पाकिस्तान के और अफगानिस्तान के दरमियान मसाइल कम करने के लिए उन्हें आगे बढ़ते हुए नहीं देखा है। शायद हालात इस बार उससे ज्यादा खतरनाक हैं, ज्यादा नाजुक हैं और मौलाना फजलुर रहमान साहब भी समझते हैं कि इस वक्त उन्हें कौन कौन से चैलेंजेस का सामना है और ना सिर्फ वो बल्कि पूरा पाकिस्तान इस वक्त किन चैलेंजेस से गुजर रहा है। आम इंतखाबात में किस तरह की सिक्योरिटी होगी, आम इंतखाबात में कौन कौन से मसाइल होंगे, ये सब जानते हैं। इस वक्त दो दुश्मन ऐसे हैं जिनका पाकिस्तान को सामना है, या दो ऐसी तंजीमें हैं जो कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रही हैं। एक है तहरीक तालिबान पाकिस्तान, ओपनली वो मानते हैं, उन्होंने बाजौड़ का हमला भी तस्लीम कर लिया है। और दूसरी है दाइश ने भी बहरहाल बाजौड़ के हमले को ओन किया है कि हमने किया है। इन दोनों का मसला है। एक तंजीम अगर इन दोनों के खिलाफ कार्रवाइयां होती हैं तो इट मीन्स पाकिस्तान के सामने दो दुश्मन हैं। लेकिन पाकिस्तान, जाहिर बात है कि बहुत सी स्ट्रेटेजिक तरीकेकार होते हैं, बातचीत होती है, इंगेज करना होता है, आगे बढ़ना होता है। तो इस वक्त अगर देखा जाए तो पाकिस्तान ने पिछले दौरे हुकूमत में, जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे, उस दौरे हुकूमत में पीस टॉक्स शुरू की थी। अमन के हवाले से टीटीपी के साथ बात हुई और फिर बड़ी तादाद में उनके जंगजू पाकिस्तान में आए और बताया जाता है कि वो यहाँ पर फिर उन्होंने अपने लिए सेफ हेवन्स बनाए। हमें उस वक्त भी खदशा था, बार बार हमने कहा कि ये प्रॉब्लम्स हैं, इनको हल करने की जरूरत है, लेकिन उस वक्त उसके ऊपर उस तरह से कान नहीं धरा गया। और अब हम देख रहे हैं कि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस, सबसे पहले उन्हें निशाना बनाया जा रहा है, हमारी फौज को, हमारी पुलिस को, हमारे सरकारी मुलाजमीन को, और फिर पब्लिक भी निशाना बन रही है। लेकिन टीटीपी ने एक चीज की है कि वो मौलाना फजलुर रहमान साहब के सामने खड़े नहीं होते, यानी वो उनका बहुत ज्यादा एहतराम करते हैं, बहुत ज्यादा उनकी कदर करते हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब कम से कम इस साइड पे एक बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस रखते हैं। बहुत बार हमने देखा कि उनकी जानिब से ये बातें कही गई हैं कि वो मौलाना फजलुर रहमान साहब को, जमीयत उलमा इस्लाम को अपने उस्ताद का दर्जा देते हैं। और अमूमी तौर पे जब भी हम इन मसाइल की निशानदही करते हैं तो उन मसाइल के अंदर हमेशा JUI एक इन्फ्लुएंशियल फैक्टर रहा है। इवन जो समीउल हक साहब थे, उनके टाइम पर भी टीटीपी को बड़ी हद तक किसी बातों पर कन्विंस करने में, बात करने में इन्हीं जमातों का किरदार रहा था। सामने उस तरह से नहीं आए लेकिन बैक ऑफ द स्क्रीन वो हमेशा रहते थे। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब अपनी तरफ से हमेशा यही कोशिश करते आए हैं कि इन तंजीमों के साथ कोई रास्ता निकाला जाए, कोई रास्ता निकले। इससे पहले जो जरगे भी हुए उसमें भी ये था कि अगर टीटीपी दोबारा आती है
یہاں پہ وہ رہتی ہے, وہ لوگ یہاں پہ آ کے انگیج ہوتے ہیں, تو کیسے ہم ان کو یہاں پہ انگیج کر سکتے ہیں اور ان کے لیے بھی کوئی رستہ نکل آئے, کیونکہ کوئی ایسا رستہ ہو کہ وہ دونوں کے لیے ون ون کی سچویشن ہو. نہیں نکل سکا, پھر دوبارہ سے وہی سب کچھ شروع ہوا جو اس وقت ہو رہا ہے. تو ابھی دوبارہ سے ایک بار کوشش کی جا رہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جا کے اب انگیج ہوں. مولانا صاحب وہاں پہ گئے, اب وہ وہاں پر موجود ہیں, انہوں نے ملاقاتیں کی, وزیر اعظم سے بھی کر لی ہے, اور لوگوں سے ملاقاتیں ان کی ہوئی ہیں وہاں پہ. ان کا ایجنڈا ایک ہی ہے کہ ٹی ٹی پی اس وقت افغان سرزمین سے پاکستان پہ حملے کر رہی ہے, اور سب سے بڑا حملہ ہم نے دیکھا جو کہ چترال میں ہوا. وہاں سے لوگ آئے, انہوں نے یہاں پہ حملہ کیا اور پھر واپس چلے گئے. اس کے ساتھ ہی ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی حملے ہوئے, ٹی ٹی پی نے کلیم کیے, انہوں نے کیا کہ ہم نے کیے ہیں. وزیرستان میں حملے ہوئے, پھر ہم نے باجوڑ کے حملے دیکھے ہیں, بنو میں حملے دیکھے ہیں, لکی مروت دیکھا ہے ہم نے. تو ٹی ٹی پی کی جانب سے تمام واقعات مسلسل سامنے آنا, یہ انتہائی اس وقت ایک ایسی صورتحال ہے کہ خطرناک صورتحال ہے, اور عام انتخابات بالکل قریب ہیں. ہماری سیکیورٹی فورسز انتہائی ونریبل ہو رہی ہیں, کیونکہ وہ ہم سب کو سیکیورٹی دینے کے لیے, امیدواروں کو سیکیورٹی دینے کے لیے اب وہ گلی کوچوں میں موجود ہوں گے, اور ان کو نشانہ بنایا جائے گا, تو اس سے خوف بھی پیدا ہوگا, اور پھر ظاہری باتیں مسائل بڑھیں گے. تو مولانا فضل الرحمان صاحب اگر یہ مہینہ ڈیڑھ مہینہ کسی بھی طرح سے ان اناؤنس ہی صحیح, اناؤنس نہ ہو, خاموشی سے ہو, ان اناؤنس ہو, اور وہ یہ بات کر لیں کہ ٹی ٹی پی یہاں پہ کسی حد تک فائر بندی کے لیے راضی ہو جائے, تو یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی, یا اس میں کچھ حد تک کمی آ جائے یا بات چیت ہو جائے. دوسرا مسئلہ ہے داعش کا. داعش کا خطرہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی ہے, پاکستان کو بھی ہے, اور پھر افغان حکومت کو بھی ہے. ان لوگوں کو بھی یہ مسئلہ ہے. اب ان نازک موڑ کے اندر ٹی ٹی پی کو بھی راضی کرنا کہ وہ ان تمام مسئلوں کا حل نکالے, آگے بڑھے, بات چیت کرے, اور ایسا نہ ہو کہ ٹی ٹی پی کے جنگجو ٹی ٹی پی چھوڑ کے جا کے بیٹھ جائیں داعش کے اندر, ایسا کوئی مسئلہ نہ ہو. یہ بھی ایک بہت چیلنجنگ ٹاسک ہوگا مولانا فضل الرحمان صاحب کے لیے. لیکن ہم سب جانتے ہیں, آپ بھی جانتے ہیں, کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے اندر یہ کوالٹی ہے کہ وہ حل نکال لیتے ہیں, مسئلے کا حل نکال لیتے ہیں. اگر انہوں نے, جس طرح ہم نے دیکھا ابھی تک وہ سائڈ پہ تھے, پچھلا جتنا بھی عرصہ گزرا کبھی بھی مولانا فضل الرحمان صاحب سامنے نہیں آئے, نہ کوئی بات کی. مولانا صاحب آگے بڑھے ہیں, انہوں نے اونرشپ لی ہے تو کچھ سوچ سمجھ کے ہی لی ہوگی. ایسا نہیں ہے کہ انہیں اندازہ نہیں ہوگا, انہیں پتا ہے کہ یہاں پہ اگر وہ جاتے ہیں تو اب ان کے اوپر ذمہ داری ہوگی, ان سے ایکسپیکٹیشنز ہوں گی. پاکستان میں قیام امن کا جو اس وقت سارا کا سارا دار و مدار ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے دورہ افغانستان کے کامیاب ہونے پر ہے. مولانا صاحب وہاں گئے ہیں, ایک تو انہیں فل فلیج سپورٹ یہاں سے ملی ہوگی کہ ہاں آپ جائیے, آپ کو ہم نے یہ سب کچھ پورا پلان دے دیا کہ جی اس طرح سے آپ بات کیجئے, ہمارا گلہ رکھیے, اور یہ ہمیں چاہیے, ہم یہ سب کچھ کرتے ہیں. اور پھر وہاں پہ وہ کتنا فیصلہ لیں گے, فیصلہ سازی کی قوت انہیں اچھی خاصی ہے, اور ان کو پورا کا پورا اختیار بھی ہے. تو جو کچھ وہ وہاں پہ کریں گے اس کو ریاست پاکستان بھی اون کرے گی, حکومت پاکستان بھی اون کرے گی, اور عوام بھی اون کرے گی, اور ہمیں یہاں پہ ایک رستہ اور حل نکلتا ہوا نظر آئے گا. کیونکہ مولانا صاحب میں یہ کوالٹی ہے کہ وہ وہاں سے حل لے کر آئیں گے, خالی ہاتھ واپس نہیں آئیں گے. ہمیں ایک مثبت اس کے اندر فیصلہ نظر آئے گا, اور ان کے واپس آنے کی دیر ہی ہوگی کہ ہمیں یہاں پر حالات تبدیل ہوتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں. امید پوری ہے, مشکل ہے, اس میں کوئی شک نہیں, بہت مشکل ہوگا وہاں پہ جا کے ان سب کو کنونس کرنا. لیکن ہم سب جانتے ہیں کہ مولانا صاحب کا خط کاٹ کتنا ہے اور وہاں کے لوگوں کے لیے وہ کتنے اہم ہے. اس لیے امید رکھنا بہت ضروری ہے, ہمیں امید رکھنی ہوگی, اور فل فلیج سپورٹ بھی کرنا ہوگا, تاکہ یہاں پہ کسی بھی بے گناہ کا خون نہ بہے, چاہے وہ جس جانب بھی ہو, چاہے وہ عام آدمی ہو, سویلین ہو, یا فوجی ہو, یا پولیس اہلکار ہو, پشتون ہو یا پنجابی ہو, سب کا خون ایک ہی طرح ہوتا ہے. خون کسی کا نہ بہے اور ہماری اس دھرتی پہ امن آئے, یہ تمام دار و مدار اب مولانا فضل الرحمان صاحب کے اس دورے پر ہے.